बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले असबाक़ में हमने मुफ़रद के मुताल्लिक़ पढ़ा था। आज से हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हरकात शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले हम ज़बर के मुताल्लिक़ पढ़ेंगे। हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़बर अ, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, ता ज़बर ता, सा ज़बर सा, सा ज़बर सा, जीम ज़बर जा, जीम ज़बर जा, हा ज़बर हा, हा ज़बर हा, खा ज़बर खा, खा ज़बर खा, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, ذال زبر ذا، ذال ذبر ذا، را زبر را، را ذبر را، زا زبر زا، زا ذبر ذا، سين زبر سا، سين ذبر سا، شين زبر شا، شين ذبر شا، صاد زبر صا، صاد ذبر صا، ضاد زبر ضا، ضاد ذبر ضا، طا زبر طا، طا ذبر طا، ظا زبر ظا، ظا ذبر ظا، عين زبر عا، عين ذبر ع، غين زبر غا، غين ذبر غا، فا زبر فا، فا ذبر فا، قاف زبر قا، قاف ذبر قا، كاف زبر كا، كاف ذبر كا، لام زبر لا، لام ذبر لا، ميم زبر ما، ميم ذبر ما، نون زبرنا، نون ذبرنا، واو زبر وا، واو ذبر وا، ها زبر ها، ها ذبر ها، يا زبر يا، يا زبر يا، يا زبر يا، يا زبر يا। ज़बर ज़ेर और पेश को हरकात कहते हैं और ये हरकत की जमा है। जिस हर्फ पर हरकत होती है उसको मुतहर्रिक कहते हैं। ज़बर मुंह और आवाज़ खोल कर अदा होता है। हरकात को बग़ैर खींचे और बग़ैर झटका दिए जल्दी से पढ़ा जाए। ज़्यादा खींचने की कोशिश न की जाए वरना इसमें मद की बू आ सकती है। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।